बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कमर मेकन एक नई वीडियो के साथ आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त पिछले 5 घंटे हैं उनमें अहम तरीन अपडेट्स जो हुई हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। केपी हाउस जो है उसको सील कर दिया गया है। गंडापुर जो है अली अमीन गंडापुर उनके जाने के बाद अब मैंने कल भी ट्वीट किया था कि अब कारकुनों के ऊपर भी पहले से ज़्यादा सख्त क्रैकडाउन होगा और उसके बाद अब देखने में यह आ रहा है कि केपीके हाउस को भी सील किया जा रहा है, बल्कि उसके काफ़ी सारे ब्लॉक्स को सील कर दिया गया है। चीफ मिनिस्टर हाउस को सील कर दिया गया है और उसके बाद जो अगली अपडेट्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे इसके मुतालिक भी, और वहाँ जो अंदर फैमिलीज़ रह रही थी ख़ास तौर पे उनका क्या बना ये आपके सामने रखेंगे। बड़ी परेशान कुन सूरत हाल इस वक्त केपी हाउस के अंदर है। उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन की खबरें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि बहुत जल्द उनका नोटिफिकेशन जो है वो हो सकता है, क्योंकि आइनी तरमीम होती हुई इस वक्त मौजूदा हालात के पेश नज़र जो है वो आइनी तरमीम पास होती हुई नज़र नहीं आ रही। उसकी वजूहात क्या हैं और मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन कब और कितनी देर में जारी होने के इम्कानात हैं ये भी। और उसके बाद काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने आज अदालत के अंदर एक ख़ातून सहाफ़ी को फिर से टारगेट किया। वो पहले भी 2 दफ़ा इस तरह की चीज़ें कर चुके हैं और आज उन्होंने फिर एक ख़ातून सहाफ़ी को बाकायदा इशारा करके टारगेट किया। उसके बाद हामिद ख़ान साहब ने भी काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बारे में जो आज वकला कन्वेंशन के अंदर कहा है वो भी आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो आ जाते हैं कि केपी हाउस के अंदर सीडीए ने ऑपरेशन किया है और सीडीए ने केपी हाउस को सील कर दिया, उसके मुख्तलिफ ब्लॉक्स को सील कर दिया है। केपी हाउस के अंदर जो केपी वज़ीर आला का ऑफ़िस है उसको सील कर दिया है। इसमें एक वजह तो ये बताई जा रही है कि ज़ाहिर है अब अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ जो मामलात सारे चल रहे हैं उस पर उन्होंने ये एक्शन किया है। दूसरा, असद कैसर ने भी ये कहा था कि जिस तरह से लाहौर के अंदर जिन्ना हाउस को दिखाया गया इसी तरह से केपी हाउस के ऊपर जो हमला है वो भी केपी हाउस के आवाम के मैंडेट की तौहीन है। तो हम ये जो तमाम टूटे हुए दरवाज़े हैं, टूटी हुई खिड़कियां हैं, वहाँ पर तोड़ फोड़ है, वो सारे मामलात अपने बच्चों को, स्कूल के बच्चों को दिखाएंगे कि आपके सूबे के मैंडेट की किस तरह से तौहीन की जा रही है। तो उसके बाद अब ये ख़बरें सामने आना शुरू हो गई हैं कि सीडीए ने केपी हाउस को सील कर दिया और इतलात ये है कि सील करने के बाद अब इसको रिपेयर किया जाएगा और उसकी जो पहले वाली हालत है उसमें उसको रीस्टोर किया जाएगा। ये बड़ा हैरान कुन है कि अब सीडीए ख़ुद उसको रीस्टोर करेगा, किस तरह से करेगा। लेकिन दूसरी सूरत ये भी हो सकती है कि फिर केपी हाउस के अंदर इस वक्त जो मामलात हैं, इस वक्त जो सिचुएशन वहाँ पर बनी हुई है उसको मज़ीद ख़राब करने की कोशिश की जाए या मज़ीद जो सख्त क्रैकडाउन है उसके पेश नज़र ये सब कुछ हो रहा हो। क्योंकि जब हमने कल बताया कि अली अमीन गंडापुर जब वापस चले गए हैं तो अब क्रैकडाउन तो दोबारा से होगा और तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो दोबारा से उठाए जाएंगे और हुआ भी ऐसे ही। अब जो है तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, जिस तरह से मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। तो अब ये क्रैकडाउन मज़ीद सख्त से सख्त जो है वो होता जाएगा। लेकिन ये तो एक सिचुएशन ऐसी चल रही है, लेकिन उसके साथ जो केपी हाउस के अंदर फैमिलीज़ हैं उनके बारे में अफसोसनाक खबर यह है कि उनको वक्त दे दिया गया है 24 घंटों के अंदर तमाम कमरे खाली करके वहाँ से जाने के लिए। अब वो फैमिलीज़ जो वहाँ पर रह रही थी उनका क्या बनेगा, वो कहाँ जाएंगे? जो काफ़ी टाइम से वहाँ पर रह रही हैं, कुछ मुलाजमीन की फैमिलीज़ होंगी, तो उनको इस तरह से अल्टीमेटम दे के 24 घंटों के अंदर सीडीए या वफाकी पुलिस जो है किस तरह से उनको वहाँ से निकाल देती है। हालांकि वो केपी हाउस के इंतज़ाम अंदर वो आता है, उसके सारे के सारे इंतज़ामात जो हैं वो केपी हाउस या केपी की गवर्नमेंट जो है वो करती है। ये बड़ा हैरान कुन है। अब दूसरी इसके ऊपर जो फ्रस्ट्रेशन है हुकूमत की वो शायद इसलिए भी है कि उधर से आइनी तरमीम का जो सारे का सारा प्लान है वो ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि हमारे ज़राए के मुताबिक इस वक्त जो तादाद है वो पूरी ही नहीं है। आप उनको ये चाहिए था 63A के फ़ैसले के बाद भी कि अपोजिशन या ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनको तोड़कर अपने साथ शामिल किया जाए। तकरीबन 18 वोट्स कौमी असम्बली में और 12 वोट सेनेट में चाहिए। 18 वोट्स में अगर मौलाना फजल रहमान उनका साथ देते भी हैं, जो कि हमारे ज़राए के मुताबिक काजी फ़ाइज़ ईसा के रिटायरमेंट से पहले मौलाना फजल रहमान किसी सूरत भी आइनी तरमीम के हक़ में नहीं है। हो सकता है मौलाना फजल रहमान उनको वोट दे दें, लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा की रिटायरमेंट के बाद। अब इसके ऊपर जो इस वक्त मामलात हैं वो इस वक्त जो है वो हुकूमत की फ्रस्ट्रेशन बिल्कुल वाज़ेह है। हुकूमत जो है वो इस चीज़ के ऊपर सख्त परेशान है और उसका गुस्सा जो है
وہ ہر طرح سے الیمین گنڈاپور اور کے پی ہاؤس اور ان چیزوں کے اوپر نکالا جا رہا ہے، کیونکہ آئینی ترمیم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اور خبر یہ ہے ناظرین، اس وقت کی اطلاعات جو تازہ ترین مل رہی ہیں اس کے مطابق بہت جلد کچھ دن کے اندر ہی اگلے آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں ان کے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا جائے گا، یہ خبر آ رہی ہے۔ گو کہ ابھی تک یہ تھوڑی سی پری میچور خبر ہے، لیکن اسی ہفتے کے اندر ان کے نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے جو امکانات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اس میں بالکل جو ہے صداقت نظر آتی ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین، جو آج قاضی فائز عیسی صاحب نے خاتون صحافی کے اوپر ایک دفعہ پھر سے حملہ کیا، الفاظ سے، اپنے الفاظ سے وہ ٹیز بھی کرتے رہتے ہیں، بہت دفعہ وہ صحافیوں کو تانے بھی دے چکے ہیں، ڈالر ٹیوبر کا تانا دے چکے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کرائے کے صحافیوں کا تانا بھی وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسی اپنی عدالت کے اندر مختلف اوقات میں صحافیوں کو دے چکے ہیں، لیکن آج میرے حساب سے بالکل حد کر دیا ہے۔ ایک خاتون صحافی کو اس طرح سے ٹارگٹ کرنا انتہائی افسوسناک ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ منال کے معاملے کے اوپر آج توہین عدالت کا نوٹس قاضی صاحب نے لے رکھا تھا، جو کہ توہین عدالت اس طرح سے کہ منال کے جو ریسٹورنٹ تھا اس کو ختم کرنے کا احکامات جاری کیے گئے تھے قاضی صاحب کی طرف سے، تو اس کے مالک نے ان پر الزام یہ تھا کہ انہوں نے میڈیا پروپیگنڈا کیا ہے اور عدالت کی توہین کرنے کی کوشش کی ہے، جس پر انہوں نے نوٹس جاری کر رکھا تھا۔ گو کہ آج نوٹس تو واپس لے لیا، لیکن انہوں نے کچھ ریمارکس اس طرح کے دیے جو کہ میرے خیال میں کچھ مناسب نہیں تھے۔ وہ اس طرح سے کہ انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے، جو ہم کہتے ہیں اصل سچ رپورٹ نہیں ہوتا، بڑے بڑے یوٹیوب کے تھمبنیلز بننا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر تمام کے تمام انہوں نے پھر اس کو جو ہے وہ ایک گینگسٹرزم کے ساتھ بھی تشبیہ دے ڈالی، اور پھر کہا کہ بڑے بڑے یوٹیوب تھمبنیل بنیں گے اور پھر پروپیگنڈا ہوگا، یہ سامنے خاتون بیٹھی ہیں، اس طرح قاضی صاحب نے اشارہ کیا کہ یہ سامنے خاتون بیٹھی ہیں۔ پھر جب انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر جی این این کی رپورٹر سبین بیٹھی تھی اور انہوں نے اوپر جو ہے دیکھا کہ یہ قاضی صاحب کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، تو پھر قاضی صاحب کو جب پتہ چلا کہ یہ وہ خاتون نہیں بیٹھی ہیں جن کو میں کہنا چاہ رہا تھا یا تانا دینا چاہ رہا تھا، پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ وہ نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب کہ وہ پہلے بھی جو ٹارگٹ کر چکے ہیں اپنے مخصوص انداز میں، جیو کی رپورٹر ہیں مریم نواز خان صاحبہ، بہت عرصے سے سپریم کورٹ کو کور کر رہی ہیں، ان کو پہلے بھی اشاروں میں وہ ٹارگٹ کر چکے، اور آج تو باقاعدہ طور پر انہوں نے اشارہ کر کے کہہ دیا کہ ہمارے خلاف جو پروپیگنڈا ہوتا ہے، پھر ایسے ایسے تھمبنیل بنتے ہیں، یہ آپ کے سامنے خاتون بیٹھی ہوئی ہیں۔ پھر جب پتہ چلا کہ یہ مریم نواز خان نہیں ہے تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں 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 یہ وہ نہیں ہے۔ تو اب یہاں تک جو ہے وہ تنقید کا لیول اور فرسٹریشن کا لیول جو ہے وہ پہنچ چکا ہے۔ میرے خیال میں موجودہ چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہاں تک جو ہے وہ ٹارگٹ صحافیوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ آپ صحافیوں کو ٹارگٹ اگر کر بھی رہے ہیں تو کم سے کم اس کے کچھ ثبوت ہی لا کے سامنے رکھ دیں، کسی کو بلا کر پوچھ ہی لیں کہ بھائی آپ نے فلاں ٹائم فلاں بات کی، اس کے کیا ثبوت ہیں، تو آپ کے سامنے چیزیں ساری آ جائیں گی کھل کے۔ اس طرح سے زومانی انداز میں خواتین کو خاص طور پر ٹارگٹ کرنا بالکل بھی مناسب بات نہیں لگتی۔ اس کے بعد جناب قاضی صاحب کی یہ بات تو اپنی جگہ، لیکن دوسری طرف حامد خان صاحب نے بھی آج قاضی فائز عیسی صاحب کے بارے میں بڑے اہم اعتراف میں اس کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پہلے حامد خان صاحب قاضی فائز عیسی صاحب کے بہت زیادہ گرویدہ ہوا کرتے تھے، ان شیدائی تھے، ان کے دوست تھے، ان کے سپورٹر تھے، خصوصاً ان کے خلاف جب عمران خان کے دور میں ریفرنس آیا تو سب سے بڑے سپورٹر جو حامد خان صاحب بن کر ابھرے اور سامنے آئے۔ آج انہوں نے اس ایک چیز کا اعتراف کیا، انہوں نے جو کہا وہ میں آپ کو سنوانے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ اگر وہ آپ سن لیں گے تو آپ کو شاید زیادہ بہتر انداز میں سمجھ آ جائے گی۔ میں پلے کرنے کی کوشش کرتا ہوں اور یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اگر صحیح پلے ہوا تو آپ خود سن سکیں گے، ورنہ میں آپ کو ضرور بول کے بتا دوں گا۔ سپریم کورٹ آج صحیح جگہ کھڑی ہے۔ یہ چند ایک لوگ ہیں، ایک قاضی جو قاضی کہلانے کے قابل نہیں ہے، شرمناک بات ہے وہ اپنے آپ کو قاضی کہتا ہے۔ میں اپنا بھی گناہ مانتا ہوں، میں نے اس کا پورا ساتھ دیا۔ اس وقت میرا یہ خیال تھا کہ یہ انڈیپینڈنٹ جج ہے، یہ اپرائٹ جج ہے۔ میں نے اپنی پارٹی کو ڈیفائی کیا، میں نے عمران خان سے لڑائی لڑا کہ نہیں یہ غلط کر رہے ہو، ریفرنس بھیج دے جج کے پاس۔ مجھے نہیں پتا تھا یہ بعد میں بتاؤں گا کو اس طرح سے تباہ ہوگا، یہ ملک کو تباہ کرنے کی کوشش کرے گا، یہ عدلیہ کو تباہ کرے گا اندر سے۔ میں تاریخ کے کسی حد تک میری ذمہ دار ہوں اس قسم کے آدمی کا ساتھ دینے کے لیے، لیکن مجھے خدا نہیں معلوم تھا کہ کل کو یہ کس طرح بکے گا، کس طرح اپنے کانشیس کا سودا کرے گا، کس طرح پروموٹ کرے گا روڈ کراسنگ کو۔ 63A کا کیا ضرورت تھی اس کو کیس سننے کی؟ 2 سال سے بڑا ریویو پٹیشن، تم تو جانے والے ہو 15 دن میں، تم جاؤ گھر اپنے، اگلا چیف جسٹس آئے گا خود لگائے گا وہ کیس۔ اس لیے کہ تمہیں جلدی پڑی ہے، یا تمہاری عمر کا اضافہ ہو جائے یا تمہیں جو نئی جعلی کورٹ بن رہی اس کے اوپر بٹھا دیا جائے، تاکہ تم عدلیہ کو چلنے نہ دو، آئین کو چلنے نہ دو۔ بھول جاؤ تم جیسے پڑے آئے اور چلے گئے۔ آج کسی کو سعد اظہر خان یاد ہے؟ آج کسی کو شیخ ریاض یاد ہے؟ کسی کو نہیں، کوئی اس کی شکل بھی نہیں پہچانتا۔
काली तुम्हारे साथ भी यही होने वाला है। कुछ सालों बाद तो अपनी चेहरा नहीं दिखा सकोगे, बल्कि फौरी तौर पर एक बार चेहरा नहीं दिखा सकोगे। तो मेरे भाइयों, ये हम लोगों ने यूनिटी के साथ ये जंग लड़नी है। सुन लिया जी आपने, हामिद खान साहब जो सबसे बड़े सपोर्टर थे काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के, आज कह रहे हैं कि अभी तक तारीख़ में जो कुछ हुआ उसमें मैं ख़ुद को भी ज़िम्मेदार समझता हूँ, क्योंकि मैंने इमरान खान से अपनी पार्टी से लड़ाई ली उस वक़्त जब वो काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस भेज रहे थे। मैं समझता था कि काजी फ़ाइज़ ईसा बहुत अपराइट जज हैं, लेकिन वो ख़ुद को काजी कहलाने के काबिल भी नहीं हैं। फिर उन्होंने कहा कि काजी फ़ाइज़ ईसा जैसे बड़े आए और बड़े गए। अब 15 दिन पहले उन्होंने फ्लोर क्रॉसिंग का जो फ़ैसला दिया है उसके ऊपर भी उन्होंने तनकीद काफ़ी की 63A वाले फ़ैसले के ऊपर, कि क्या ज़रूरत पड़ी थी। आप रिटायर्ड होने वाले हैं, आने वाला चीफ़ जस्टिस ख़ुद देखता है इस मामले को, तो बेहतर था आप जाते जाते ऐसे मुतनाज़ा फ़ैसले क्यों देकर जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि आप जैसे बड़े आए और बड़े गए, और उन्होंने कहा कि आप बाहर निकलेंगे अवाम के अंदर रिटायर्ड होने के बाद तो आप लोगों को चेहरा नहीं दिखा सकेंगे। हमारे सामने एक इस चीज़ का एक वाक़या पहले से भी मौजूद है कि चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, गो कि वो बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ, लेकिन आवाम की जो पल्स है, आवाम का जो गुस्सा है, उसको भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि आप इतने वक्त के अंदर ऐसी चीज़ों के अंदर क्यों मुतनाज़ हो गए हैं कि आवाम क्रिस्टीज़ बेकरी के ऊपर जिस तरह की सिचुएशन बनी थी उस तरह की सिचुएशन कहीं और बने। उम्मीद करते हैं कि कहीं और ना बने, लेकिन ये जो बोता है वो अपने हिसाब का काटता भी ज़रूर है। तो नाज़रीन, अभी तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। मज़ीद जो अपडेट्स होंगी वो भी आपके सामने रखेंगे अल्लाह ने के बाद।